99 चौथा पारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बूना वमा तुनफिकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। कुल्लु ताम कान हिल्लन लिबनी इसराईल इल्ला मा हर्रम इसराईल अला नफ्सिही मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल अत-तौराह कुल फ़अतू बित-तौरात फ़तलूहा इन कुंतुम सादिक़ीन फ़मन इफ़्तरा अलल्लाहिल कज़िब मिन बअद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून। कुल सदक़ल्लाह फ़त्तबिऊ मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा वमा कान मिनल मुशरिकीन। मुहतरमुल मकाम नाज़रीन व नाज़रात मोमिनीन इकराम, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक इलेक्ट्रॉनिकली शुरू होने वाले दरस कुरान बनाम सखावतुल कुरान की आज नशिस्त नंबर 71 है और आज का आगाज चौथे पारे से हो रहा है। चौथे पारे की पहली जो आयत है ये बड़ी जबरदस्त आयत है, जिसमें ये इरशाद हो रहा है कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। हरगिज़ तुम जन्नत में नहीं जा सकते, नेक नहीं बन सकते अनलेस कि तुम वो चीज राह खुदा में खर्च कर दो जो तुम्हारी महबूब हो। उम्मन हमारा मिजाज ये होता है, कपड़े पुराने हो गए तो मौली साहब को दे दो, दरिया पुरानी हो गई तो मस्जिद को दे दो, टोपियां पुरानी हो गई तो मस्जिद में फेंका हो, जाके बजाय गार्बेज में डालने के मस्जिद में दे आओ। हुक्म ये हो रहा है कि जब तक तुम अपनी महबूब शय राह खुदा में खर्च ना करो तो तुम नेकी को पहुंच ही नहीं सकते। नेकी की शर्त यह है कि अपनी महबूब चीज दो। उसके बाद हजरत याकूब का किस्सा है कि याकूब अलैहिस्सलाम को एक मरज लग गया था और उस मरज का नाम है इरकुन निसा। ये मरज जोड़ों के दर्द का मरज है। तो उसकी वजह से उन्होंने हिकमत के तौर पर, तिब के तौर पर ऊंट का गोश्त और ऊंटनी का दूध पीना अपने ऊपर हराम कर दिया था। तो हुजूर के दौर में यहूदी ये कहते थे, अहले किताब ये कहते थे कि जो इब्राहीम के मजहब में हराम था ऊंट का गोश्त, वो मुसलमानों ने हलाल कर लिया है। तो इसका जवाब दिया हुजूर ने कि याकूब के दौर में ऊंट का गोश्त हराम नहीं था, अलबत्ता उन्होंने अपने ऊपर खुद हराम किया था, खुद हराम कर लिया था बीमारी की वजह से। फिर जो और एतराजात वो किया करते थे मुसलमानों पर, उनमें एक एतराज ये भी था कि मुसलमान बैतुल्लाह की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं जबकि हम बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे। तो इस पर हुजूर ने चैलेंज किया कि तुम तौरात ले आओ, उसमें यह चीज साबित कर दो कि गोश्त ऊंट का हराम लिखा हुआ हो या ये लिखा हुआ हो कि तहवील किबला नहीं है वगैरह। तो ये आज के दर्स में ये बयान हो रहा है। फिर उसके बाद हुजूर ने फरमाया कि जो मिल्लत इब्राहीम हनीफा, जो इब्राहीम का मजहब है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड मजहब है। फिर उसके बाद हुक्म हज है, बैतुल्लाह के बारे में तज़किरा है और हुक्म हज है। मुलाज़ा फरमाए लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बूना। हरगिज़ तुम नहीं पहुंच सकते हो बिर को। बिर कहते हैं नेकी को। अबरार नहीं, अबरार आपके एक दोस्त भी है ना, अबरार शाह, जो आजकल गायब है बिल्कुल। हाँ बिल्कुल गायब है आजकल। हाँ अबरार हक भी है, ठीक है। हाँ अबरार काज़मी है वो, अलबत्ता उनका निकाह मैंने ही पढ़ा है, शायद आपको पता है कि नहीं, निकाह हो चुका है। हाँ 2-3 हाँ वही है ना। मगर आप अपने ऊपर एक चीज अगर हराम कर लें, मसलन अर्ज कर सुन लेना, मसलन शुगर डायबिटीज वाले पे हराम नहीं है। मैं ये कहता हूं कि मैं अपने ऊपर हराम कर रहा हूं शुगर ताकि मुझे डैमेज ना हो, तो शरीयत कहती है कोई हर्ज नहीं। आप अपने ऊपर हराम कर रहे हैं ना, दूसरों पर आप नहीं हराम कर सकते, अपने लिए आपको चॉइस है।
लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, हरगिज तुम नेकी को नहीं पहुंच सकते मगर ये कि तुम खर्च करो, मिम्मा तुहिब्बून, उसमें से खर्च करो जो तुम्हें पसंद हो, वमा तुनफिकू मिन शैइन फइन्नल्लाह बिही अलीम, जो कुछ तुम खर्च करते हो जर्रा बराबर भी ताकीक अल्लाह उसे जानता है, अल्लाह बाखबर है कि तुम क्या खर्च कर रहे हो। अगर कोई बंदा ट्रे में $1 डालता है तो भी अल्लाह को पता है, 100 डालता है तो भी अल्लाह को पता है, फकीर मिस्कीन को क्वार्टर दे दे तो भी अल्लाह जानता है, 400-800 दे दे तो भी अल्लाह जानता है। कुल्लु ताम कान हिल्लल बनी इसराइल, हर ताम हलाल था बनी इसराइल के लिए, इल्ला मा हर्रमा इसराइल अला नफ्से, मगर वो जिसे याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर हराम किया था। इसराइल हजरत याकूब का नाम है, असल इसरा कहते हैं अब्द को, ईल का मतलब है अल्लाह, हिब्रू में अल्लाह का बंदा। मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल तौरात, कबल इसके के तौरात नाजिल हो, तौरात तो आई है दाऊद पे, वो तो बाद में आए हैं ना, याकूब तो पहले आ गए ना, तौरात कबल, तौरात तो बाद में आई ना, याकूब तो पहले गुजर गए, याकूब तो पोते हैं ना इब्राहिम के, इसहाक के बेटे, और दाऊद तो बहुत बाद में आए, दाऊद और सुलेमान ये तो बहुत बाद में आए, ये तो मूसा अलैहिस्सलाम के भी बाद में, और मूसा इनके बाद में, फिर ईसा उन सब के बाद में। मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल तौराह, अभी तौरात तो नाजिल ही नहीं हुई थी, उन्होंने अपने ऊपर हराम कर दिया था गोश्त। कुल फातू बित्तौरात, अगर ये अल्लाह की तरफ से हराम होता तो तौरात में भी लिखा होता, कह दीजिए मेरे हबीब फातू बित्तौरात है, तो तौरात ले आओ, फतलूहा इन कुंतुम सादिकीन, तुम पढ़ो ताकि हमें पता चल जाए जो तुम कंट्रोवर्सी कर रहे हो, तो हमें पता चल जाए कि वो कंट्रोवर्सी लिखी हुई है तौरात में, सबूत ले आओ। कुल फातू बित्तौरात फतलूहा इन कुंतुम सादिकीन, फमन इफ्तरा अलल्लाहिल कज़िबा मिन बाद ज़ालिका फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, बस जो भी झूठी तोहमत लगाए, अलल्लाहिल कज़िबा, अल्लाह पर जो इफ्तिरा बांधे, बोहतान लगाए, मिन बाद ज़ालिका, इसके बाद, फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, बस वो जालिम है। कुल सदक़ल्लाह, फरमा दीजिए कि अल्लाह सच फरमाता है। फत्तबिऊ मिल्लत इब्राहीम हनीफा, तुम इत्तिबा करो उस मजहब इब्राहिम की जो कि हनीफ है, हनीफ यानी स्ट्रेट फॉरवर्ड, हनीफ कहते हैं सीधा। वमा कान मिनल मुशरिकीन, और इब्राहिम मुशरिकों में से न थे, पहले भी ये पैगाम गुजर चुका है। मा कान इब्राहिम यहूदियन वला नसरानियन वलाकिन काना हनीफम मुस्लिमा, और वलम यको मिनल मुशरिकीन, मा काना मिनल मुशरिकीन, ये इसलिए जुमले आ रहे हैं कि इब्राहिम को लोग मुशरिक कहते थे, तो वो मुशरिक नहीं थे, मुशरिकों में से नहीं थे। इन्ना अव्वल बैत वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकम व हुदल लिल आलमीन, तहकीक पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया, लल्लज़ी बिबक्कता, वो बक्का में है, बक्का उस जगह को कहते हैं जहां पर काबा है, और उसको बक्का इसलिए कहते हैं कि लोग वहां बुका करते हैं, ये बुका से इज़्दिहाम, हाँ रोते हैं लोग वहां पर, दारुल बुका है, मरकज़ बुका है। तो मक्का है पूरा शहर, बक्का है वो जगह जहां बैतुल्लाह, और उसको इसलिए बक्का कहते हैं कि वहां बुका करते हैं हाजी और मुअतमिर। एक बात है हो गई कि जो अल्लाह का घर है वो बुका वालों के लिए है, अगर बुका बिदअत होती तो अल्लाह बैतुल्लाह को बक्का ना कहता। बक्का कहना इस बात की दलील है कि अल्लाह का ये महबूब अमल है, अल्लाह चाहता है कि वहां पर बुका होती रहे, तो फिर रोना बिदअत तो ना हुआ, अगर रोना बिदअत होता तो कम से कम खाना काबा में रोने की इजाजत न होती। जी हाँ, हुक्म तो नहीं दिया, मगर यह फरमाया है कि उस जगह का नाम बक्का है क्योंकि लोग वहां पर रोते हैं। फलियज़हकू कलीला वलियबकू कसीरा, यह हुक्म है, और ज्यादा रोया करो,
کم ہنسا کرو، یہ حکم ہے قرآن کا۔ قرآن بتا رہا ہے کہ زیادہ رویا کرو۔ فیہ آیاتم، اچھا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین، یہ جو مکہ ہے، یہ جو مکہ ہے مبارک ہے، یا یہ کہیں کہ یہ جو بیت ہے مبارک ہے۔ بیت وہی مکہ اور بیت ایک ہی چیز ہے۔ وہدی للعالمین، اور ہدایت ہے عالمین کے لیے، یہ خود ہدایت ہے، کعبہ خود ہدایت ہے۔ فیہ آیات بینات مقام ابراہیم، اس بیت اللہ میں کھلی نشانیاں ہیں، آیات بینات، ان میں سے ایک نشانی مقام ابراہیم، ابراہیم کا مقام ہے۔ ومن دخلہ کان آمنا، اور جو داخل ہو گیا حرم میں، وہ اس شہر میں، اس گھر کے اراؤنڈ، گھر میں، گھر سے مراد اندر کعبہ نہیں، وہ کعبہ کے اراؤنڈ، جو اس میں حدود میں داخل ہو گیا حرم میں، کانا آمنا، وہ محفوظ ہو گیا۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، ہمارے ہاں جو قتلوں کی دشمنیاں چلتی ہیں ان میں امام بارگاہ یا مسجد محفوظ ہوتی ہے۔ آج تو اتفاق سے، بدقسمتی سے، زیادہ ٹارگٹ مسجدیں ہو رہی ہیں اور امام بارگاہ۔ ہمارے یہاں جو ذاتی دشمنیاں قتلوں کی ہوتی تھیں، اگر کوئی قاتل مسجد میں چلا جاتا تھا تو اس کو مارتے نہیں تھے، حتیٰ کہ مسجد سے نکلنے والے کو بھی کہتے تھے جب تک یہ اپنے گھر نہ پہنچ جائے اللہ کے گھر سے، ماریں گے تو جب یہ اور غرض سے نکلے گا ماریں گے، اب کیونکہ یہ عبادت کی غرض سے آیا ہے اس راستے میں اس کو قتل نہیں کریں گے۔ یعنی عام مسجد میں بھی لوگ کہتے تھے کہ امن ہے۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور لوگوں کے لیے واجب ہے، اللہ کے لیے، کہ وہ اس بیت کا حج کرے۔ اصل ہے تو حج، مگر لکھا ہوا ہے حج، حج کو حج کہا جا رہا ہے، اس کی ایک وجہ ہے، وہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ لغت بنی حجاز ہے، یہ بنی حجاز کی لغت ہے، کیونکہ بہت ساری، معاف کرنا، بنی نجد، یہ لغت نجد ہے، نجد والے حج کو حج پڑھتے تھے۔ آج بھی جو نجد میں رہتے ہیں لوگ، جو ایک صوبہ ہے، علاقہ ہے سعودی عرب کا، وہاں آج بھی لوگ حج کہتے ہیں کہ میں حج پہ جا رہا ہوں۔ تو یہ قرآن کیونکہ سب کے لیے آیا تھا، تو اس لیے نہیں کہ اس پر مینوپلی قائم ہو جائے حجاز والوں کی، بلکہ نجد والوں کو بھی ایک حصہ دے دیا، ان کی لغت میں سے حج کا لفظ استعمال کر لیا۔ حج بنی نجد والے کہتے ہیں۔ ایک مولانا صاحب تھے، وہ پڑھ رہے تھے، بہت لمبی چوڑی تقریریں فرما رہے تھے، اشرا پڑھ رہے تھے، تو وہ بار بار کہتے تھے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حَجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا۔ آگے کوئی آقا مختار بیٹھے تھے، وہ آہستہ آہستہ کہتے جا رہے تھے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ، حِجُّ الْبَيْتِ، اب وہ کہیں حج البیت، یہ کہیں حج البیت۔ آج کل تو خیر الٹی گنگا بہتی ہے، حافظ قرآن غلط آیتوں پہ نعرے لگاتا ہے، آج کل تو عجیب الٹی گنگا۔ یہ اتفاق سے میں نے ایک کلپ دیکھا، ایک حافظ قرآن غلط آیتوں پہ نعرے لگا رہا۔ خدا ان حافظ قرآن کو بھی ہدایت کرے کہ غلط آیت پہ چپ ہو جاؤ، کم از کم نعرہ تو نہ لگاؤ، نعرہ لگانا تو بہت بری بات ہے۔ خیر، وہ جب حج البیت پڑھ رہے تھے تو یہ کہے جا رہے تھے حج البیت، تو انہوں نے پھر نکتہ لگایا، گریز لگایا، انہوں نے کہا ماسٹر جی غور کیجئے گا کہ عجیب زمانہ آ گیا ہے، آخری زمانہ آ گیا ہے، ہم احکام خدا کو زبر کرنا چاہ رہے ہیں اور یہ صاحب زیر کیے جا رہے ہیں۔ حج کو حج، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، جو راستے کی استطاعت رکھتا ہو، جو جا سکتا ہو، خطرہ نہ ہو، گورنمنٹ کی طرف سے ممانعت نہ ہو، جان کا خطرہ نہ ہو، ڈاکو نہ آتے ہوں، زاد و راحلہ بھی ہو، اس کے پاس پیسے بھی ہوں شرائط کے ساتھ، تو واجب ہے زندگی میں ایک مرتبہ حج کا کرنا۔ امریکہ میں رہنے والے تقریباً تمام مومنوں پہ حج واجب ہے، یہاں کوئی بھی ایسا بندہ نہیں کہ جس کے پاس ایک مرتبہ اتنے پیسے نہ آئے ہوں کہ جب وہ حج پر جا سکتا ہو۔ جس طرح خمس تقریباً ہر بندے پہ واجب ہے، انلیس کہ کوئی بھیک مانگتا ہو،
دو چار بیویاں ہیں, دو چار لوگ ہیں جو بھیک مانگتے ہیں, تو ان کے اوپر تو ساقط ہوگا, ان کے اوپر حج جو ہوگا وہ ساقط ہے, اور خمس بھی نہیں ہے. جو عام لوگ ہیں جیسے میں اور آپ ہیں, ہم سب پر حج واجب ہے, بالکل واجب ہے. کوئی ایسا بندہ یہاں نہیں جس کے پاس اتنے پیسے نہ رہے ہوں کہ وہ خانہ کعبہ جا سکتا ہو. اتنے پیسے ضرور کبھی نہ کبھی اکاؤنٹ میں آ جاتے ہیں یا ایسٹس میں ہوتے ہیں. اس لیے جو امریکہ میں رہنے والے لوگ ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ حج بھی کریں اور وہ خمس بھی ادا کرے. ہر بندہ, خاص $100 کیوں نہ بنے, آپ کا $5 کیوں نہ بنے, خمس کا دینا واجب ہے. ہاں سر, اگر پیسے نہیں ہیں تو حج واجب نہیں ہے. اگر پیسے آ گئے ہیں, ایک وقت ایسا تھا کہ آپ کے اکاؤنٹ میں مثلا $7,000-8,000 پڑا ہوا تھا, تو حج واجب ہو گیا. اب آج آپ کے پاس نہیں رہا تو ڈیو آپ کے اوپر ہے, حج واجب ہو گیا آپ کے اوپر. اب آپ کو حج کرنا ہے, حج وہ ساقط نہیں ہوگا اب جو پیسے چلے گئے اس سے. اسی طریقے سے جو آپ کی تاریخ تھی خمس کی, خمس کب واجب ہوا ہوگا, کون سی تاریخ میں واجب ہوا؟ یہ بیچ میں جو غائب ہوئے نا 2-3 دن, ان میں آیا تھا یہ, کون سا دن تھا آپ بتائیں؟ بتا چکا ہوں. خمس کب واجب ہوا, کون سی تاریخ, کون سا مہینہ؟ 17 رمضان. شاباش, بدر میں, بالکل جس دن بدر فتح ہوئی اس دن خمس واجب ہوا. تو آپ 17 رمضان اپنی خمس کی سید ڈیٹ رکھ لیں, ہمت کر لیں, اس دفعہ رکھ لیں ڈیٹ, گھبرائیں نہیں, ڈرے نہیں, اللہ دے گا انشاءاللہ. میں ہمیشہ دیتا ہوں الحمدللہ, اور اللہ کے فضل و کرم سے مجھے اللہ تعالی ہر سال زیادہ رزق دیتا ہے. ہر سال میرا بڑھ جاتا ہے, تھوڑا بہت خمس زیادہ ہی ہو جاتا ہے. نہ جاننے سے کہہ دینا کہ نہیں پتا تو. ہاں ہاں, نہیں وہ تو اچھا کیا آپ نے, شاباش. نہیں مگر حافظ صاحب آج صحیح, ان کو جو غلط آیتوں میں نعرے لگائے ہیں ان کو معاف کرتے ہیں. اب آئندہ صحیح آیتوں میں نعرے لگائیں گے انشاءاللہ. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اور جو کفر اختیار کرے پس اللہ تحقیق غنی عن العالمین ہے, عالمین سے اللہ کو کوئی پرواہ نہیں ہے, بے نیاز ہے اللہ, بے نیاز. یعنی اگر آپ حج پہ نہ جائیں تو یہ نہ سمجھیں کہ اللہ کا بڑا نقصان ہو جائے گا, نہیں, کوئی نقصان نہیں. اللہ کا کیا نقصان ہونا ہے, نقصان تو بندے کا ہوتا ہے. یہ لن تنالوا البر کے تحت 2-3 حدیثیں لکھی ہوئی ہیں, ذرا نوٹ کر لیجئے. ایک تو یہ ہے کہ مولا علی علیہ السلام نے ایک کپڑا خریدا, بڑا ہی پاپولر, اچھا کپڑا تھا, خوبصورت تھا, لوگوں نے بڑا پسند کیا. حضرت نے گھر جانے سے پہلے راہ خدا میں دے دیا. فرمایا اگر اتنا ہی پسند کیا جا رہا ہے, مجھے بھی پسند ہے, تو کیوں نہ ہم لن تنالوا البر کے مصداق بن جائیں. اسی طریقے سے ایک اور صاحب ہیں ابو طلحہ, ان کا باغ تھا ابو طلحہ کا, یہ صحابی رسول تھے, تو بہت محبوب باغ تھا, سب سے ٹاپ کا باغ وہی تھا, بلکہ اتنا اچھا باغ تھا کہ حضور وہاں کھجوریں کھانے تشریف لے جاتے تھے, ایسا اچھا تھا. تو انہوں نے راہ خدا میں دے دیا. ایک اور صاحب کی زمین تھی خیبر میں, انہوں نے حضور سے کہا میں زمین دیتا ہوں. آپ نے کہا زمین نہ دو, آپ زمین کی انکم دے دو, تب بھی لن تنالوا البر میں آپ آ جائیں گے, کیونکہ وہ انکم بھی آپ کو بہت پسند ہے. امام حسن علیہ السلام کو اور امام جعفر صادق علیہ السلام کو شکر بہت پسند تھی, تو آپ دونوں امام عموماً شکر دے دیتے تھے لوگوں کو, شکر لے کے کھڑے ہو جاتے تھے کیونکہ پسند تھی ان کو. جیسے حضور کو شہد بہت پسند تھا وغیرہ. ہریسہ ایک ہے, امام علی کو وہ بہت پسند تھا, جو جو کا بنتا ہے, جو سے ایک وہ دلیا ٹائپ بنتا ہے نا, وہ حضرت کو بڑا پسند تھا. تو وہ جب حضرت کھانے لگتے, کوئی سامنے سے فقیر گزرتا, اپنا ہریسہ اٹھا کے فقیر کو دے دیتے. یہ لن تنالوا البر کے تحت یہ سب لکھا گیا. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون. اچھا, ایک حج کی بھی حدیث سن لیں. من مات ولم
या हज्जा, हज्जत अल इस्लाम, जो मर गया और उसने हज ना किया, उसे कोई माने भी न था, मरीज भी न था, कोई हाकिम भी उसे रोक न रहा था। फलयमुत यहूदियन और नसरानिया, ये या यहूदी मरेगा या नसरानी मरेगा। इसलिए हज जरूर करना चाहिए, जिन पर वाजिब है वो हज कर ले, बस एक दफा कर लिया तो उसके बाद आप बरी उस जिम्मा है। कुल या अहलल किताब लिमा तकफुरून बिआयातिल्लाह वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून। हबीब फरमा दीजिए, ए अहले किताब, लिमा तकफुरून बिआयातिल्लाह, क्यों तुम इनकार करते हो अल्लाह की आयतों का, ए क्रिश्चियन, ए ज्यूस। वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून, अल्लाह गवाह है जो कुछ तुम कर रहे हो, अल्लाह देख रहा है। अल्लाह की गवाही में ऐसी हरकत ना करो। दुनिया महजर खुदा, दर महजर खुदा गुनाह न कुनी। आगे खुमैनी ने कहा था, ये सारी दुनिया अल्लाह की मुशाहिदागाह है। जिस चीज को अल्लाह देख रहा है, उस अल्लाह के देखने के सामने अल्लाह को गवाह बना के गुनाह न करो। कुल या अहलल किताब लिमा तसुद्दून अन सबीलिल्लाह मन आमना तबगूनहा एवजम व अंतुम शुहदा। अहले किताब का तरीका यह था कि वो मुसलमानों में इस्लाम के बारे में कुछ ना कुछ गलत चीजें ढूंढ के, यानी गलत बना के मुसलमानों को बदनाम करते थे। तो हुजूर को कहा गया, कुल, हुजूर फरमा दीजिए, या अहलल किताब, ए किताब वालो, लिमा तसुद्दून अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से लोगों को क्यों हटाते हो। मन आमना, वो जो मोमिन हुआ है उसे क्यों हटाते हो। तबगूनहा एवजम व अंतुम शुहदा, तुम चाहते हो कजी को, टेढ़ेपन को। व अंतुम शुहदा, हालांकि तुम विटनेस हो कि तुम टेढ़े हो और मुसलमान सीधे हैं। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और नहीं है गाफिल उनसे जो कुछ तुम करते हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउ फरीक़म मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबा यरुद्दूकुम बादा ईमानिकुम काफिरीन। ये एक बड़ी जबरदस्त बात है, सुन लीजिए। ये आजकल के जवानों को खास तौर पे पैगाम है कि मोमिनों से कहा जा रहा है, अगर तुम यहूदियों और नसरानियों की इताअत करने लग जाओगे तो ये तुम्हें काफिर बना देंगे। जैसे आजकल बहुत सारे लोग, लड़के हैं जवान, वो कहते हैं शादी करनी है गोरी से। अब वो गोरी से शादी तो कर लेते हैं, मगर खुद काले धंधे में पड़ जाते हैं कि खुद इस्लाम छोड़ देते हैं। तो ये उनको खास तौर पर उस जमाने में भी हो रहा था, आज भी हो रहा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउ फरीक़म मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबा, अगर तुम इताअत करो एक गिरोह की अहले किताब में से जिनको किताब दी गई, यरुद्दूकुम बादा ईमानिकुम काफिरीन, तो तुम्हें पलटा देंगे, तुम्हारे ईमान के बाद काफिर बना देंगे। व कैफ़ तकफुरून, और कैसे तुम कुफ्र इख्तियार करोगे। व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह, हालांकि तुम्हारे ऊपर तो किताबे खुदा की आयतें पढ़ी जा रही हैं। व फीकुम रसूलो, शर्म करो मुर्तद होने वालों, तुम में तो अल्लाह का रसूल भी बैठा है, अल्लाह का रसूल भी है, फिर मुर्तद हो रहे हो। वमन यातसिम बिल्लाह फक़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तकीम, और जो भी अल्लाह के रास्ते को पकड़ लेता है उसको हिदायत की जाती है सिरात मुस्तकीम की तरफ। इन आयतों के तनाजुर में लिखा गया कि एक साहब थे हुजूर के जमाने के, औस और खजरज दो कबीलों के लोग आपस में शीर और शकर होके बैठे थे, और ये साहब जो कि यहूदी थे, ये उनको बहकाने के लिए, इनका नाम था शास, जाहिरन शास इब्ने कैस इनका नाम लिखा गया है। इन्होंने औस और खजरज की मोहब्बत को देखकर वहां अपना एक जासूस भेज दिया और उससे कहा कि तुम इसमें जरा इख्तिलाफ की बातें करो ताकि ये आपस में लड़ पड़े। और उनकी बड़ी लड़ाई हो गई और तलवारें तन गई और सामने मोर्चे लग गए। हुजूर फिर तशरीफ ले गए और हुजूर ने जाके ये नसीहत फरमाई जिसका तज़किरा ये है कि तुम इनकी बातों में क्यों आ रहे हो,
یہ تو چاہتے ہیں کہ تمہیں کافر بنا دے. تو اس کے بعد پھر صلح ہو گئی اور وہ لڑائی جھگڑا رک گیا. بلکہ ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک ایک لڑائی میں 300 لوگ بھی مارے جاتے تھے. ایک ایک جھگڑے میں 300 جنازے اٹھتے تھے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ایک اور پیغام ہے، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. کتنا ڈرو؟ حق تقاتہ، حق ادا کر دو ڈرنے کا. حق جو ہے نا اللہ سے ڈرنے کا، یعنی حق کا مطلب کیا ہے؟ تفسیر میں لکھا گیا ہے کہ القیام بالواجب والاجتناب من المحارم. واجب چھوڑو نہیں، حرام کو چھیڑو نہیں. حق تقوی کا ادا ہو جائے گا. ہمارے چھٹے امام نے کہا کہ یہ آیت منسوخ ہو گئی اور ناسخ یہ آیت ہے، اتقوا اللہ ما استطعتم. ایمان والو تمہارے حوصلے ہم نے دیکھ لیے، جتنا ممکن ہو اتنا اللہ سے ڈرو. منسوخ ہو گئی، ورنہ تو ڈیمانڈ پوری نہ ہوتی. حق تو کوئی ادا کر ہی نہ سکتا. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اس کا حق کون ادا کر سکتا ہے؟ مولا علی جیسا عابد و زاہد جب یہ کہے الہی ما عبدتک حق عبادتک، میں علی بھی تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر سکا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ذرا غور کریں اس کا کیا حق ہوگا. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. اور مرنے سے پہلے کم از کم توبہ کر لینا، خاتمہ علی شر نہ کرنا، نہ مرنا انلیس کے مسلمان ہو کے مرنا. کہ جب مزمحل ہو گئے قوا غالب، اب عناصر میں اعتدال کہاں. اب جو بوڑھے ہو گئے ہیں غالب تو اب اللہ ہی کرنا ہے اور کیا کرنا. رہنے دو ابھی صاغرو مینا میرے آگے. ایک مدت گناہ ملی، وہ بھی 4 دن دیکھے ہیں ہم نے حوصلے پروردگار کے. لا الہ الا اللہ. حالانکہ شعر پڑھنا مکروہ ہے روزے میں، مگر صرف وہ شعر پڑھ سکتے ہیں جس سے کچھ نصیحت ہو رہی ہو. ویسے تو مکروہ ہے روزے کے عالم میں، اور مسجد میں بھی مکروہ ہے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ. یہ بہت ہی موسٹ بیوٹیفل پیغام ہے قرآن کا، یونٹی کے بارے میں، اتحاد کے بارے میں. کہا جا رہا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اور پکڑ لو اللہ کی رسی کو سارے کے سارے مضبوطی سے. اعتصام کہتے ہیں مضبوطی، ہولڈنگ ٹائٹلی، اس کو کہتے ہیں اعتصام. اوصیکم بتقوی اللہ ہے کہ وہ کیا ہے؟ اوصیکم بالاعتصام بالتقوی. اوصیکم عباد اللہ، ہاں میں وصیت کرتا ہوں تمہیں الاعتصام بالتقوی، کہ تقوی کو مضبوطی سے تھام لو. بالاعتصام بالتقوی. واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا، اور اللہ کی رسی کو تھام لو مضبوطی سے سارے کے سارے. ولا تفرقوا، اور فرقوں میں نہ بٹو. فرقوں میں، فرقہ پسندی میں بتاؤ. واذکروا نعمت اللہ علیکم، اور اللہ کی جو نعمتیں تم پر ہیں ان کو یاد کرو. ایک نعمت یاد کرائی جا رہی ہے، اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم، اس لیے کہ تم تھے دشمن آپس میں. فالف بین قلوبکم، اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی. الفت، انس، محبت ڈال دی. فاصبحتم بنعمتہ اخوانا، اور پس تم ہو گئے اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی. پہلے تھے قاتل، اب ہو گئے بھائی. یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. یہ جب آیت نازل ہوئی تو اس کے بڑے لمبے چوڑے تناظر ہیں. اب اتنا وقت نہیں رہا، بس اینڈ کر رہا ہوں.
इसी पर आज का दर्स खत्म हो जाएगा, बस इसी आयत पर। कितने मिनट हो गया? आपकी घड़ी आगे जा रही है 27। अच्छा बाद में किया, अच्छा ठीक ठीक। चलिए बस सब खत्म करते हैं, इसी पर खत्म करते हैं। इस आयत के ज़ैल में एक वाक़या लिखा गया है, बाकी इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। वाक़या ये है कि हजरत अली अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे कि कुछ मुसलमान रासुल जालूत को और जासलीक को लेकर आ गए। रासुल जालूत को और जासलीक को। रासुल जालूत कौन था? यहूदियों का रबाई, चीफ रबाई। जासलीक कौन था? सबसे बड़ा प्रीस्ट, बड़ा पादरी, पोपाल की तरह। इन दो को ले आए। हजरत ने पूछा इस आयत के ज़ैल में, ये बताओ रासुल जालूत मूसा की उम्मत के कितने टुकड़े हुए, कितने फिरके हुए? तो रासुल जालूत ने कहा कि हुजूर इजाजत दें, किताब में नोट्स देखकर बताऊंगा। इमाम ने फरमाया अगर नोट्स जल जाएं, किताब गुम हो जाए तो फिर कैसे जवाब दोगे? सुभान अल्लाह। तो तभी से ये मशहूर हो गया कि इल्म वो है जो सीने में हो, न वो जो सफीने में हो। हाँ याद करो, नोट्स बनाओ मगर याद करो। नोटबुक अगर खो गई, अब नोटबुक में मैंने दर्स लिखा है मगर मुझे सारा याद है, आप बेशक नोटबुक बंद कर लें, मुझे सारा का सारा याद है। तो आप नोटबुक इसलिए ना बनाएं। तो जासलीक से पूछा कि तू बता ईसा की उम्मत के कितने टुकड़े हुए? उसने कहा 45 फिरके। आपने फरमाया ये भी झूठ है, रासुल जालूत अनपढ़, उसे इतना हाफजा नहीं, और तुम, ये कौन सी बात है? हजरत ने फरमाया कि मूसा की कौम के हुए थे 71 फिरके, ईसा की कौम के हुए थे 72, और मेरे भाई की उम्मत के होंगे 73। हर एक में से एक जन्नती, बाकी सारे जहन्नमी। ये इस आयत के तनाजुर में वाकया लिखा गया। और एक बात और सुन लीजिए, कल यहीं से दर्स शुरू होगा। ये बड़ी खतरनाक ये चीज है, बहुत ही खतरनाक ये जुमला है कि हुजूर ने फरमाया कि मेरी उम्मत 5 झंडों के साए में आएगी कयामत के दिन। अब मैंने इशारा करना है और नारे से पता चलना है कि आपको पता चला है कि वो बंदे कौन है झंडों वाले। कहा 5 झंडे होंगे, 5 परचम होंगे कयामत के दिन। कौन कौन से होंगे या रसूल अल्लाह? पहला झंडा होगा मेरी उम्मत के सामरी का। जिस तरह मूसा की कौम में सामरी ने मूसा की गैबत में कौम बहका दी थी, मेरा भी एक सामरी है, मेरे मरने के बाद मेरी उम्मत को बहका देगा। उसके झंडे में एक गिरोह आएगा और मैं उनसे पूछूंगा तुमने सकलैन के साथ क्या किया? तो वो कहेंगे हमने कुरान को पुष्ट पीछे डाला और तेरी इतरत को तकलीफें दी। दूसरा झंडा होगा फिर मेरी उम्मत के फिरऔन का। मास्टर जी समझना आपने, आपका टेस्ट है आज। पहला सामरी का, उसके झंडे तरह बहुत सारे लोग होंगे, इशारा करता जाऊंगा, जिन्होंने इधर उधर के माल लूटे होंगे लोगों के, वो सारे उसके नीचे होंगे। चोर, डाकू, लुच्चे लिफंगे, लुटेरे वहां होंगे। दूसरा झंडा होगा, यह गौशाला, बल्कि इसको यूं कहा गया है गौशाला, इसको यूं गौशाला समझते हैं ना, गौशाले का झंडा होगा यूं, बल्कि रिवायत में यूं लिखा है गौशाले का झंडा होगा। दूसरा होगा फिरौन का। तीसरा होगा वो सामरी गौशाले वाले का, गौशाले वाले का, वो बछड़े में जो रूह फूंक दी थी। ये 3 खतरनाक झंडे होंगे। 3 लोग बड़े खतरनाक हैं उम्मत मोहम्मद के, और 3 मरतबा इस सामरी का लफ्ज आया है कुरान में। 3 ही मरतबा, गौशाले वाले, सामरी वाले, फिरौन वाले और जुस्सदिया। और चौथे होंगे ढीले ढाले, इधर भी उधर भी जाने वाले। ये चारों कहेंगे कयामत के दिन हमने न
तेरी ज़ुर्रियत को माना था ना अल्लाह के कुरान को माना था। हुजूर ने फरमाया 5वां झंडा होगा मेरे भाई अली का, लिवाउल हम्द का। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। या अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, कयामत के दिन मौला अली के लिवाउल हम्द के नीचे उठाना, कुरान और अहले बैत की खिदमत की तौफीक अता फरमा। खुदामुल कुरान में गुलामान अहले बैत में हमारा हशर व नशर फरमा। या अल्लाह जितने मोमिनी मोमिनात यहाँ बैठे हैं या ऑनलाइन देख सुन रहे, उन सबको जज़ाए खैर मरहमत फरमा। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारे माँ बाप के गुनाहों को माफ फरमा, हमारे आइज़ और अक़रबा घर वालों के गुनाहों को माफ फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता अपनी इज्जत और जलाल का हमारी कौम के बच्चों की सही तरबियत की हमें तौफीक अता कर। अव्वल वक्त में नमाज की तौफीक दे, तहज्जुद की तौफीक दे, रमज़ान की बरकतों, इनायतों, रहमतों से नवाज दे। अलमहदी सेंटर के कर्जों को अदा फरमा। आज के दर्स का सवाब मेरे मरहुमीन को, आगा मुख्तार हुसैन के मरहुमीन को, हाजी मोहम्मद नज़ीर चट्ठा के मरहुमीन को, सैयद सखी हुसैन शाह के मरहुमीन को, सैयद एजाज अली के मरहुमीन को, अलमदार शाह के मरहुमीन को, जुबैर गोंदल के मरहुमीन को, हाफिज मुबशर नज़ीर के मरहुमीन को, हसन चट्ठा के मरहुमीन को, अली रजा नजफी के मरहुमीन को, आगा सैयद सजाद अली शाह जाफरी के मरहुमीन को, रिजवानुल्लाह खान के मरहुमीन को, हाजी सैयद इम्तियाज हुसैन शाह नकवी के मरहुमीन को, मास्टर नियाज अहमद के मरहुमीन को इसाल फरमा। और जो हमें ऑनलाइन देख सुन रहे हैं उनके मरहुमीन की भी बख्शिश फरमा, मग़फ़िरत फरमा, हम सब का खातिमा अलल खैर फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।